हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब नावल का पार्ट नंबर 26 स्टार्ट करते हैं। वीडियो को अच्छे लगे तो लाइक और शेयर प्लीज जरूर कर दीजिएगा। हाँ, आगे मोहब्बतों के राजदार, रोमांस के बादशाह, हीर का रांझा और प्यारो मोहब्बत का पैकेट। उसने हाल के दाढ़ी दरवाजे से अंदर कदम रखते ही मौविया के ललकारते लफ्ज सुने। उसके लफ्ज उसे शर्म की अमीर गहराइयों में धकेल रहे थे। उसका चेहरा कंधारी अनार की मानत धमकने लगा जबकि उसने अपनी हशमगी नजर से उसको देखा। खबरदार, तुम अब मुझे इन नजरों से मत देखो। तुम तो शादीशुदा हो ही, लेकिन अब मैं भी शादीशुदा हूँ। उसकी मसरी अदाकारी अरोज पार थी। क्या बकवास करते हो? चच्ची ने हंसते हुए एक चपत उसे रसीद की जबकि बाकी सब अपनी हंसी कंट्रोल करने की कोशिश में थे। किधर डेट मनाकर आ रही हो? उसने मसलसल शरारत से जुमले कसते हुए उसे देखा और इनके करीब आता हुआ अलीजे का हाथ छोड़ता हुआ उसकी तरफ बढ़ा। बस खबरदार, मेरे करीब आए तो तुम्हारा बहनोई हूं मैं और मेरी इज्जत का उसको अपनी सीमा बढ़ते देकर उसने फौरन पंतरा बदला, लेकिन तब तक उसकी गर्दन उसके हाथों में थी जबकि उसकी ऐसी दुर्गत पर सब लोटपोट होने लगे। वेरी गुड लाला, जरा ज्यादा जोर लगाकर पकड़े ना। मीशे ने हंसते हुए टुकड़ा लगाया तो उसने उसे घूरा। कोई अल्लाह का बंदा मेरी बेपरवाह बेगम को बुलाकर लाए कि उसके शोहर की जान खतरे में है। फौरन से बेशतर आकर मुझे बचाए। उसकी धाइयां अरूज पर थी जबकि किसी को उसकी धाइयां इंप्रेस नहीं कर रही थी। और तो और उसकी भाभी बेगम भी आज उसे नजरअंदाज की अपनी सास को ताज़ा ताज़ा हुई हतीजा अम्मा से होने वाली मुलाकात का अहवाल सुना रही थी। तुझे तेरी बेगम का वास्ता, मेरी जान छोड़। वो चिल्लाया तो उसकी गिरफ्त ढीली पड़ी और वह फौरन उठकर फौरन से अरिजे वाले सोफे के पास आन बैठा और गौर से उसको देखने लगा। क्या है, क्या देख रही हो? वर्जन चलाई। यही देख रहा हूँ कि आप में कितनी ताकत है और तो और आपके नाम में भी बहुत ताकत है। तो शरारत से कहते हुए आंखें घुमाई तो उसकी बामुश्किल नरम होती हुई रंगत फिर से सुर्खियां गुलने लगी। हाय, ये सुर्खियां, ये अदाएं, मेरा भाई दीवाना हो रहा है। कोई तो रोक लो। उसने जहां की तरफ नजर घुमाते हुए कहा तो बेध्यानी में उसके मुलायम चेहरे पर नजर जमाए बैठे थे। उसके मुसलसल शरारती जुमलों पर वो बौखला कर उठी और कमरे की तरफ भागने के अंदाज में लपकी। जाए बेटा, आप भी चेंज का ले। मामा ने उसे भी उठने को कहा। भाभी, कमरे में ध्यान से जाइएगा और गौर से देखिएगा अपना कमरा। उसे दोनों को जाता देखकर पीछे से हाथ लगाई, लेकिन वो नजरअंदाज करती सीढ़ियां अबूर करती हुई चलती गई क्योंकि वह जानती थी कि उसे कुछ कदमों के फासले पर वो भी मौजूद था। उसे कमरे का दरवाजा खोलते ही जूं ही कदम अंदर रखा तो नजर अंदर के मंजर से टकराई तो वो वहीं पर जमकर रह गए। वो हैरानगी से अपने सामने मौजूद का मंजर देख रहे थे। यकायक उसके लबों पर एक अलवाई सी तबस्सुम झलकने लगा जबकि चेहरा शर्म की सुर्खी से देखने लगा। उसके चेहरे की सुर्खी देखकर उसके पीछे आता जहां अचंभे से आगे बढ़ा। सामने नजर आते मर्द को देखकर वो भी महसूस हुआ और पुरतपिश नजर से उसके सुर्ख चेहरे को देखा। उसकी निगाहें महसूस करके वो बौखलाई और इसी बौखलाहट को मिटाने के लिए जल्दी से बोलती हुई आगे बढ़ी। ये तस्वीरें कितनी प्यारी हैं। उसने अपनी और जहां की तस्वीरें देते हुए कहा। वो हैरान थी कि आज इन दोनों की ये स्पेशल तस्वीरें उसने इतनी जल्दी पोर्ट्रेट बनवाकर कमरे की जीनत बना दी थी। व्हाइट ड्रेस में मलबूस अलीजे और ऑफ व्हाइट में जहां की खूबसूरत तस्वीरें इस वक्त कमरे की जीनत बनी हुई थी। जहां का नीचे पाँव के झुक कर उसका फ्राक उलझाना, धीरे से उसके बाल पीछे करना और उसके कान की तरफ झुकना, जहां का अलीजे को बाजू में उठाना, उसके बाहों में उठाए सीढ़ियां उतरना, उसका गाड़ी में बिठाना और गाड़ी में बिठाकर उसका फ्रॉक समेटना, इनके हर एक लम्हे को पोज इस खूबसूरती से लेकर पोर्ट्रेट करवाए गए थे कि नजर बहुत सी रह गई थी। इन तस्वीरों को सबसे बड़ी खूबसूरती यही थी कि इनमें वो दोनों एक जैसे ड्रेसेस पहने इस कदर मुकम्मल लग रहे थे कि नजर ठहर ठहर जाती थी। उसने जल्दी से इस तस्वीर की खूबसूरती का बोला, लेकिन उसकी मैनियत नजरों की तपश ने उसे इस बात का एहसास दिलाया तो वो लब दांतों तले कुचलने लगी। उसने उसकी हरकत को कदरे आईब्रो झुकाकर देखा और कदम पा कदम उसकी सिमत पड़ने लगा। उसने जब उसे अपनी तरफ आता देखा तो उल्टे कदमों पीछे हटने लगी। निगाहें होंश उसके गिरबान पर अटकी थी जिससे उसका कुशादा सीना थोड़ा सा झलक रहा था। वो कदम पा कदम चलते रहे जब पीछे दीवार आने की सूरत में वह झटका खाकर रुकी, लेकिन उसके कदम न थमे। वो आंखें फैलाई लब को चलते तेज होती धड़कन समेत अपनी सिमत आते देखती रही। वो उसके करीब, बहुत करीब आन ठहरा और अपनी गहरी नजरें उसके लहू टपकाते चेहरे पर टकाए उसे हाथ बढ़ाया। उसकी सांसें अटकने लगी। उसने हाथ बढ़ाया और उसके दांतों की उस पर पुरशिद्दत कैसे उसके नाजुक लबों को आजाद करवाया। उसकी इस हरकत पर वह लजरती अपना रुख बाएं जानब को मोड़ गई। उसकी सांसें तेज तर हो रही थी। उसने उसे अपने कांधे की सिमत झुकते हुए देखा तो फौरन हड़बड़ाते हुए बोल उठे। मेरी तबीयत खराब है, मैंने आप पर वॉमिट कर देनी। उसने अपने तय धमकी दी, लेकिन वो ये भूल गई थी कि सामने कौन मौजूद है। रियली? उसने तीखे जतनों से पूछा। जी, उसने बामुश्किल खुद को कंपोज करते हुए जवाब दिया। अलीजा शाह, ये धमकियां मुझ पर असर नहीं कर सकती। अपनी बेटी के लिए ऐसा बर्दाश्त कर सकता हूँ। उसने संजीदगी से कहा। सिर्फ आपकी बेटी? उसने हल्की से उसको देखा। हाँ, मेरी बेटी, क्योंकि मेरा भी तो अमल दखल ज्यादा है ना। उसने जिस अंदाज में कहा था वो कांपने लगी। आप? उसने उसको कुछ कहना चाहा। हाँ,
وہ کچھ آپ کی بھی بیٹی ہے، اسے شرارت سے کہتے ہوئے ایک شدت سے بھرپور لمس اس کے کاندھے پر چھوڑا اور چینج کرنے چل دیا، جبکہ وہ وہیں پر کھڑی درکنیں شمار کرتی رہ گئی۔ اس کا تکیہ اٹھاتا ہوا ہاتھ موبائل کی اسکرین دیکھ کر تھما اور غصے کی ایک لہر شدت سے اس کے اندر جاگی۔ اسے اسٹڈی کا دروازہ زور سے کھولا اور دھڑ سے بند کیا تو وہ بیچارہ مسکین سا، اس کا شوہر ٹھنڈی سانس بھر کر آ گیا کہ اب کون سی دفعہ نافذ ہونے والی ہے۔ جی فرمائیے، کیا ہوا؟ اس اپنے سامنے موجود سسٹم کو بند کرتے ہوئے اس کی طرف چیک کر رخ موڑتے ہوئے غصے سے تپتے چہرے کے ساتھ کھڑی اپنی بیگم پر نگاہ ڈالی۔ تانیہ تو چلو میرے لالے کے مشن کا حصہ تھی، لیکن اب یہ تسکین کون ہے؟ اس کا موبائل اس کی آنکھوں کے سامنے لے رہا ہے اور وہ جیت جان سے چونکا اور حیرانگی سے اس کے ہاتھ میں جکڑے ہوئے موبائل پر نگاہ ڈالی۔ کون سی والی تسکین؟ اس نے حیرت میں ایک انتہائی بونگا الٹا سوال پوچھ لیا۔ اس کے نتھے پھولنے لگے۔ مطلب اتنی زیادہ ہیں کہ تسکین کے نمبر بھی رکھے ہیں، لیکن بدقسمتی سے اس نے مجھے اپنا لکی کوڈ نمبر نہیں بتایا۔ پھولے نتنوں اور بڑے چہرے کے ساتھ وہ تنزیہ بولی۔ وہ کرا کرایا گیا۔ میرا مطلب ہے کہ کون سی تسکین؟ میں تو کسی کو نہیں جانتا، اس نے وضاحت دیتے ہوئے بولا۔ تو پھر یہ کون ہے جو پچھلی ڈیٹ کا احوال اور تصویروں کا مطالبہ کر رہی ہے؟ اس کے طنز ہونٹ جاری تھے، جبکہ وہ حیران تھا کہ اب یہ آہٹ ہے کون؟ ہان؟ تم اس کے حلق میں آنسو کا گولا سا اٹکنے لگا۔ مہرو پلیز، اس کا آنسو دے کر وہ طرف کر آگے بڑھا۔ ایسے شک کیوں کر رہی ہیں؟ ساری زندگی تمہاری نظروں کے سامنے گزری ہے، اتنا بھی اعتبار نہیں ہے؟ اس سے اپنے پیچھے ہٹتے دیکھ کر تکلیف سے پوچھا۔ تو میں جانتی ہوں تمہیں تبھی تو دکھ ہو رہا، پہلے یہ سب نہیں تھا، اب کیوں؟ مجھے تنگ کرنے کے لیے یا بدلہ لینے کے لیے؟ اس نے بگڑتے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ میں بدل نہیں رہا تم سے، اسے زور سے اپنے ہاتھ اس کے کاندھے پر گاڑتے ہوئے سخت آواز میں کہا۔ اس کی آنکھیں شدت سب سے سرخ پڑنے لگی۔ اس کو اس روم میں آتا دیکھ کر اس کی سانسیں مدھم پڑنے لگی۔ بتاؤ، میں بدل لے سکتا تم سے؟ وہ زور سے چلایا تو وہ کانپنے لگی، آنکھیں چاچو چھاج برسنے لگی۔ ہان، اس نے ہولے سے کہا، میں تم سے کیسے بدلہ لے سکتا؟ اگر بدلہ لینا ہوتا تو پہلے دن لیتا، اور آج تم میرے سامنے یوں نہ کھڑی ہوتی۔ اسے سرد آواز میں کہتے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی تو اس کا سر ڈوب کر ابھرا۔ میں محبت کرتا ہوں تم سے، تمہارا یقین کیسے توڑ سکتا ہوں میں؟ وہ خود کلامی کے سے انداز میں گویا ہوا تو وسیع سختی ضبط کرتی اس کے کشادہ سینے سے جا لگے۔ اسے جھٹکے سے لگا اس کی اس حرکت سے اور اس کی شدت سے رونے پر غصہ بھی جا کے مانت بیٹھ گیا۔ میں تمہارا یقین کرتی، لیکن میں کیا کروں؟ جب بھی کسی کو تمہارے ارد گرد بھی دیتی تو میرا دل جلنے لگا، سانسیں الجھنے لگتی۔ وہ روتی ہوئی بولتی جا رہی تھی، جبکہ وہ خوشگوار حیرت سے اسے بولتا سن رہا تھا۔ مہر، اس کے کاندھے پر بازو پھیلاتے اس کو پکارا، پلیز مجھے معاف کر دو، تم غصہ کرتے مجھے اچھے نہیں لگتے، بالکل بھی۔ وہ بے سادگی میں اس کی حقیقی کے ڈر سے بولتی جا رہی تھی، جبکہ وہ محسوس سا ان خوشکن لمحوں کے خوشکن الفاظ اپنی سماعتوں میں انڈیل رہا تھا۔ ارے میری ہٹلر بہن! زوریس اور میوہ کی زوردار پکار پر وہ چونکی ہوئی، اس سے علیحدہ ہوئی اور شرم سے سر پڑتی پر چہرہ صاف کرتی اسے چھپتی ہوئی فوراً باہر کو بھاگے۔ روتی رہی ہو کیا مہرو؟ دونوں اس کا چہرہ دیکھ کر چونک پڑے۔ نہیں تو تم لوگ تو جانتے ہو نا کہ الرجی ہے مجھے ڈسٹ سے، اور ہاں اسموکی کر رہا تھا تو اسے فوراً نارمل ہوتے ہوئے بہانہ تراشا تو وہ اس مدعے پر آئے جس کے لیے اس وقت انٹری مار تھی۔ تو یار، اگر اسموکی نہیں چھوٹا تو گنجا کر دو، اسے پیچھے کھڑے ہوئے ہان کو دیتے ہوئے شرارت سے لقمہ دیا۔ ویسے یار، ہم تو توقع کر تھے کہ تسکین کے میسج پڑھنے کے بعد اب تک اسے گنجا کر چکی ہوگی، لیکن تم بھی نا۔ زوریس نے افسوس ملا، لیکن وہ کچھ اور نہیں سن پائی تھی، وہ تو بس تسکین کے نام پر اٹکی ہوئی تھی۔ آپ لوگ کیسے جانتے تسکین کو اس بات کو کس کے میسج آئے؟ اس نے تیکھے جتنوں سے انہیں پوچھا۔ ہان بھی دروازے کی ٹیک چھوڑتا ہوا سیدھا ہوا اور حیرت سے انہیں دیکھا۔ دیکھو، ہم نے کچھ غلط نہیں کیا، پوچھو اپنے شوہر سے، کل اس نے ہمارے ساتھ لنچ کیا تھا اور پکس بھی بنائی تھی، تو ہم نے صرف وہی سب پوچھا اور مانگا، بس یہ ہے کہ نام بدل لیا اپنا کہ تسکین نام بہت پسند ہے۔ انہیں چمکتی ہوئی شرارتی آنکھوں کے ساتھ اسے کہتے ہوئے دروازے کی طرف قدم بڑھایا۔ دل تھا کہ تم جو گنجا کرنے کی دھمکی دے رہی تھی آج عمل کر لو گی، لیکن بہت نکمی نکلی تم، معاویہ نے افسوس سے کہا، جبکہ آنکھیں شرارت سے ہونٹ ٹپک رہے تھے۔ وہ ہونک بڑی ان کی بات سمجھنے کی کوشش کرنے لگی اور سمجھ میں آتے ہی وہ دونوں بازو چڑھاتی ہوئی ان کے پیچھے لپکی، اور اب منظر یہ تھا کہ وہ دونوں پورے مینشن میں اس کے پیچھے لگاتے ہوئے چکر لگوا رہے تھے۔ آج شام مینشن کی رونقیں عروج پر تھی کہ آج آریان اور ولی کی کمبائنڈ مہندی کا فنکشن تھا۔ ہر طرف رنگ برنگے آنچل اور ہلچل مچی ہوئی تھی۔ بیٹا، آج آپ لہنگا پہننا، ماما نے علیزے کو کہا تو وہ گڑبڑائے۔ نہ، کبھی نہیں ماما، وہ فوراً نفی میں سائل آتی بولی۔ کیوں بیٹا؟ انہیں سامنے پھیلے ہوئے بلو لہنگے، ڈارک سکن شرٹ اور لائٹ گرین نیٹ کے دوپٹے کے ڈریس کو دیتے ہوئے پوچھا۔ ماما، اب مجھ پر پیارا نہیں لگے گا، دیکھیں نا میں کتنی موٹی ہو رہی۔ اس نے 3 منتھ کی پریگنینسی میں جسم کے بالکل ہلکا سا بڑے ہونے کو اتنا موٹا ہونے کا نام دے دیا تھا، اور مما اور دادو ہنسنے لگے۔
کس نے کہا بیٹا کہ آپ موٹی ہو گئی ہیں؟ میری بیٹی تو اور زیادہ پیاری ہو گئی ہے، انہوں نے ماتھا چومتے ہوئے کہا۔ آج آپ یہی ڈریس پہننا، لڑکیاں تو لاسٹ منتھ میں بھی اتنے ہیوی ڈریسز پہن کے گھومتی ہے اور آپ سٹارٹنگ میں ہی جھجک رہی ہیں۔ انہوں نے اسے سمجھاتے ہوئے ڈریس تھمایا تو وہ بوکھلائی، اور اب انہیں یہ کیا بتاتی کہ اسے اس ڈریس یا اپنے آپ سے پرابلم نہ تھی، بلکہ اسے مسئلہ ان کے بیٹے سے تھا۔ اسے مسئلہ ان کے بیٹے کی پرتپش نگاہوں سے تھا، جو اسے نظر بڑھ کر دیکھتی ہیں تو وہ نظر اسے دنیا سے بیگانہ کر دیتی تھی۔ وہ نظر اسے بتاتی تھی کہ وہ خوبصورت تھی، وہ نظر اسے بتاتی تھی کہ وہ سب سے بڑھ کر ہے، وہ نظر اسے بتاتی تھی کہ اس دنیا میں کوئی ہے جو اسے دنیا جہاں سے زیادہ چاہتا تھا، وہ نظر جو اسے رنگوں سے نکھار دیا کرتی تھی، وہ نظر جو اسے بتاتی تھی کہ وہ بہت ہی خاص ہے۔ وہ ڈریس ہاتھوں میں تھامے ہوئے اسے سوچتی ہوئی سیڑھیاں عبور کرتی جا رہی تھی جب اس کی نگاہ ٹھٹکی۔ پری اور ہدا کی مہندی کا فنکشن بھی ولی اور آنیا ساتھ ہی ارینج کر لیں۔ مرینا سکندر نے سب سے مشورہ لیا، جو سب اس وقت ہاتھ میں اکٹھے بیٹھے تھے۔ مہندی کا فنکشن تو اکٹھے کرنے میں کوئی حرج نہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ دن ٹائم دونوں کا نکاح کر دیں اور رات کا کمبائن مہندی کا فنکشن کر لیں۔ امین سکندر نے اپنے خیالات کا اظہار کیا، جسے سب نے ہی تائیدن سہرایا۔ میرے خیال میں امین ٹھیک کہہ رہے ہیں، اس طرح بارات کو جلدی فارغ بھی ہو جائیں گے اور بچے ریلیکس ہو کر مہندی اور بقایا فنکشنز بھی انجوائے کر لیں گے۔ سالن نے بھی ان کی بات کی تائید کرتے ہوئے کہا تو سب نے معاذ کی طرف دیکھا۔ اوکے، میں کرتا ہوں حسن انکل اور شجاع انکل سے بات، یہ سب باتیں آج آپ کو عین موقع پر یاد آ رہی ہیں، انہوں نے قدرے حفقی سے کہا۔ ویسے میرا خیال ہے کہ دن ٹائم نکاح سے بہتر ہے کہ آج رات کو مہندی کی رسم سے پہلے نکاح کر لیں گے، ابھی سب کی تیاریاں بھی کروانی ہے، ابھی دونوں گھروں میں بتا دیتے اور رات کو فنکشن سے پہلے یہ کر لیں گے۔ انہوں نے ان کے بیان میں تھوڑی سی رد بدل کہا تو سب ان کی بات سے متفق ہو گئے۔ یہ ولی کو تو کال کرنے، اتنے اہم دن پر بھی وہ گھر سے غائب ہے، انہوں نے اٹھتے ہوئے زچا سے کہا تو اس نے سر ہلاتے ہوئے موبائل پکڑتے ہوئے اس کا نمبر ڈائل کیا۔ آریان شاہ، تمہاری ساس کتنی زبردست ہیں، قسم سے تمہارا اتنا احساس ہے کہ میرا داماد مہندی اپنی بیگم کے ساتھ انجوائے کرے، اس لیے نکاح کی رسم پہلے کرنے کا ارادہ۔ انہیں جب سے سنا تھا کہ نکاح کی رسم پہلے ہوگی تب سے آریان کو تنگ کیے جا رہے تھے۔ تم لوگ کیوں جالس ہو رہی ہو؟ یہ بتاؤ کہ میری بابی پلس پھوپھی ساس کہاں ہے؟ اسے اشارہ سے کہا تو معاویہ نے تنکتے ہوئے کہا، یہ منہ اور مسور کے دار، ہم کیوں جلنے لگے؟ الحمدللہ ہمارا نکاح بھی پہلے ہوا تھا۔ اسے بہت ہی فخریہ کہا جیسے یہ اسی کا کارنامہ ہو۔ اس کے علاوہ بھی کچھ پوچھا تھا، فضول باتیں سن لیتے ہو، کام کی بات کا بھی جواب دے دیا کرتے۔ اسے منہ بگاڑتے ہوئے کہا تو اسے پہلے کہ معاویہ پھر کوئی بھڑکتا ہوا جملہ کہتا، زینی سیزر فرائی کرتے ہوئے بولی، بابی ابھی ماما کے روم سے ڈریس لے کر اوپر کی طرف گئے۔ اسے وہاں سے دکھائی نہ دینے والی سیڑھیوں کی جانب اشارہ کیا۔ اس کی اٹھتی ہوئی نگاہ اوپری سیڑھی پر جم کر آئی گئی تھی۔ اسے ساکت نظر سے اپنے سامنے اپنے خیال کو مجسمہ سراپا بنے دیکھا تو اس کا دل ایک دم سے سکڑ کر پھیلا۔ اسے لگا کہ اس کے چہرے پر بکھرے رنگوں سے اس کے دل کا حال جان لے گا، اس لیے اس نے دل کا چورا چھپانے کو اپنا سرخ چہرہ نیچے کو جھکایا۔ وہ اسے یوں ہی ایک جبن جمے دیکھ کر ہولے سے قدم با قدم نیچے اترتا اس کے سامنے آن رکا۔ اس کے سامنے آنے سے اس کے مضبوط سراپے کے آگے اس کا نرم اور نازک گڑیا کے مانند سراپا ایک دم سے چھپ سا گیا۔ اس نے اس کے آگے کھڑے ہونے پر بامشکل نظر اٹھاتے ہوئے اس کے چہرے پر نظر ڈالنی چاہی، لیکن اس کے چہرے تک جانے سے پہلے ہی اس کی پرحدت نظر کی بدولت وہ نظر لزر کر جھکے۔ پریحان اور ہدا کو کچھ دیر تک میں ادھر لے آتا ہوں، مہندی کا کمبائنڈ فنکشن مینشن میں ہی ہوگا، اس سے پہلے نکاح کی رسم ہوگی تو آپ جلدی سے ریڈی ہوں، ٹائم شارٹ ہے۔ اس نے سنجیدگی سے تفصیل بتائی تو وہ کافی حیران ہوئی۔ کمبائنڈ فنکشن ادھر کیوں؟ اسے اتنی بے سادگی سے پوچھا کہ اسے دایاں ابرو جھکاتے ہوئے ایک ہاتھ برون جینز کی پاکٹ میں ڈالتے اس کو دیکھا۔ کیوں ادھر آپ ہیں؟ کیونکہ ادھر آپ ہیں اور اگر فنکشن ادھر نہ ہوا تو آپ بلا جائیں گے اور میرا آپ کے بغیر دل نہیں لگے گا، اس لیے۔ اسے اتنی سنجیدگی سے نظریں اس کی آنکھوں میں آنکھیں کرتے ہوئے کہا کہ وہ سمجھ نہ سکی کہ یہ طنز تھا کہ تھاجب، لیکن اسے یہی لگا کہ وہ طنز کر رہا ہے، سو اس کی آنکھوں سے ہفکی چھلکنے لگی۔ اس نے بات بامشکل ہضم کرتے ہوئے ناراضگی سے اس کو دیکھا، بالکل جیسے پہلے تو آپ میرے گھٹنے سے لا کر بیٹھے ہوتے۔ اسے لفظ چباتے ہوئے اس کے گھر سے غائب رہنے پر طنز کرتے ہوئے اس کے طنز کا جواب دیا۔ کیسے دیوانے کے خواب دکھا رہی ہیں؟ اسے سلگتے ہوئے لہجے میں کہتے ایک قدم اور نچلی سیڑھی پر رکھا۔ وہ بے سادہ تھوڑا سا پیچھے سرکی، یوں کہ سیڑھی کے کنارے پر اٹکی، اور ایسے جملے شوہروں کے سامنے کبھی نہیں کہتے، خاص طور پر مجھ جیسے شوہر کے سامنے جو کسی عرصے میں آپ کا دیوانہ رہا ہو۔ اس کے لہجے میں برف کسی تپش تھی، وہ سر سے پاؤں تک جھنجھنا اٹھی۔ ان جملوں کی ذومعنیت سے اسے سر سے پاؤں تک نظروں سے لرزاتا وہ وہاں سے چلا گیا۔
हाँ मेरी प्यारी बहना, वली ने अचानक आकर उसे दोनों बाजू से थामते हुए घुमाया। वली भाई नो, वो चिल्लाई कि उसका सर घूमने लगा और जी मतलाने लगा था। तुम जानती हो ना कि मैं तुमसे कितना प्यार करता। उसने उसे जोर से अपने साथ लगाते हुए बताने वाले अंदाज में पूछा। हैं? उसने हैरत से मोहब्बत के इस मुजाहरे को मुलाहजा किया। वो अभी से झटके से ही ना निकली थी कि आर्या ने उसे फौरन वली के शिकंजे से छिड़वाते हुए उसे सोफे पर बैठाते हुए उसके सामने घुटनों के बल बैठता हुआ उसे चंबे में डाल गया। ठीक है ना भाभी आप? उसने उसके घुटनों को हाथ लगाते हुए पूछा तो वो करंट खाती हुई उछली। ये सब के लबों पर दबी दबी मुस्कुराहट फैल गई। वो सब इस मछली के पीछे की कहानी से वाकिफ थे। हाँ मैं ठीक हूँ, आप ना दबाएं, वो रूहानी बोल उठी। अच्छा छोड़ें, ये बताएं कुछ खाने को दिल तो नहीं कर रहा? मैं लेकर आऊं? उसने इतने आराम से पूछा जैसे उसे बैठकर उसका ख्याल रखने वाला कोई ना हो। नहीं रेहान, तुम कुछ और ऑर्डर कर लो। वैसे जिसकी बीवी को तुम लालच दे रहे हो ना चीजों का, वो पश्मीने ने बात अधूरी छोड़ते हुए उसका दिल कलेजा सब जलाया। छोड़ो लीजिए उसको, तुम मेरी बात सुनो। वली उसके दूजे घुटने से आ लगा। वो बस बेबस सी हैरानगी से उनको देती रह गई थी। वो अब तक उनका मुद्दा समझ ना पाई थी। नहीं भाभी मेरी, उसे उसका चेहरा पे तरफ किया। नो लीजे मेरी, चेहरा बाएं तरफ मुड़ा। फूफो सास मेरी, दाएं तरफ। लीजा मेरी, बाएं जानब मुड़ा गया। दाएं बाएं। सब हैरानगी से उसके चेहरे की मूवमेंट देते हुए उनको रोकने के लिए अल्फाज ढूंढने की कोशिश में थे, लेकिन कुछ बोला ना गया कि उनका अंदाज इस कदर दिलचस्प था। बस, उसने दोनों हाथ उठाते हुए बुलंद आवाज में कहा। एकदम से सन्नाटा सा छा गया। हद है लीजिए, हमें सुनाई देता है, इतने जोर से क्यों बोली कि कान दर्द करने लगा। अब अपनी बीवी की बातें कैसे सुनूंगा? वली ने मुस्लिम से पूछा। मैंने भाई को बताना कितना तंग करते हैं मुझे आप। उसने वली को देखकर तनका धमकी दी और रूह आलियान की तरफ मोड़ा। और आप? उसने उंगली उठाई। उसे कहें भाभी का तुम्हारा भाई मुझे बहुत ही तंग करता। मौविया ने उसकी बात काटते हुए इंतहाई संजीदगी से इतने जोमानी लुकमा दिया कि महफिल जाफरान हो गई, जबकि उसकी रंगत एकदम से कदमजी सी हो गई। लेकिन फिर भी आप उसकी और उसके भाई से शिकायत करें कि ये आपको तंग करता, उसने पंतरा बदलते हुए कहा। बहुत बदतमीज है ये। भाभीियों को कौन तंग करता, वो भी उस भाई की बेगम जो इतना स्वीट और केयरिंग हो। सब मुंह खोले उसकी गुल अफसानियां सुनने पर मजबूर थे। मैं तो ऐसे तंग कभी भी आपको ना करो। आप तो मेरे बहुत ही मोहतरम भाई साले और दोस्त की मिसेस है ना? है ना? उस सवाल के बाद ताइदन पूछा तो हैरत की ज्यादा से सर भी ना हिला सकी। उनकी हैरत जहां को देख कर खत्म हुई थी, उन्हें उसके ट्रैक बदलने की समझ आई। हेलो जे, उसने हंशमदी से उसका हाथ हिलाया गोया कि अभी ही देखा हो। उसे सर हिलाते हुए उसके हेलो का जवाब दिया। तुम दोनों क्यों ऐसे नीचे बैठे? उसने वली और रयान को देखते हुए पूछा तो वो गड़बड़ा गए। हम उन्हें बोलना चाह जे ये भाभी को तंग कर थे, लेकिन जे भाभी को तंग करना तो तुम्हारा काम है ना? उसने आंखों में शरारती चमक लिए से मुसुमे से छेड़ने की इंतहा कर दी। भोडू की मौजूदगी के बायस वो ऐसी बाह पर एक पल को चरमसा गया। इसके लिए उसका ये लम्हा बहुत ही खुशकुन हैरानगी का सबब था कि जान को जिजंडे पर थोड़ा सा मजबूर करना। जबकि वो सरता पैप रंगों में नहाती उसकी मौजूदगी के बाद शर्म से लजने लगी। बकवास कम क्या करो, उसने अपनी हजालत मिटाने को कहा। भाभी, उन्हें जे और म्यावे की बातों का फायदा उठाते हुए उसे पुकारा तो उन्होंने उनके पास सर झुकाते हुए कान करीब किया। हमें अपनी होने वाली बेगमा से मिलना। उन्होंने उसका दुपट्टा दांतों में दबाते हुए शर्माने की नाकाम एक्टिंग करते हुए उसके कान में यक जुबान सरगोची की कि कुछ देर पहले हुदा और परी पहुंच चुकी थी और अभी महरू आयद खान समेत दरिया भाभी के साथ अलीजे के रूम में थी। 2 घंटे रुक जाओ, नकाह के बाद वो तुम लोगों के पास ही होंगे फंक्शन में। जहां की ठहरी संजीदा आवाज पर वो बहुत ही शर्मिंदा हुए। लाले, लड़कियों वाली हुसूसियात आप में किधर से आ गई? जाने संजीदगी से उसकी सरगोशी सुनने पर कहा। खबरदार, हम लड़कियों पर कोई हमला किया तो? जैनी चमक कर बोली। बेगम, अब आप लड़कियों की कैटेगरी से निकल आई, शादीशुदा हो चुकी हैं आप। मावे ने जुमला कसा तो वो जलते बुनते इस पर हमला आवर होने को उठी, जबकि पूरा हाल कैकू से गूंज उठा। प्रिहान सिकंदर वल्मा सिकंदर हक में 10 लाख सिक्का राजुल वक्त आपको आर्यन शाह वल्द अहमद शाह के नकाम में दिया जाता, क्या आपको कबूल है? काजी के वापस उसका दिल शुक्र का फैलाया। उसने पास सबस रंग के शलवार सूट में मलबूस अलीजा का हाथ मजबूती से जकड़ा। उसकी नजरों के सामने अपनी पूरी जिंदगी किसी फिल्म की तरह गुजरने लगी और आंसू उसकी खूबसूरत आंखों से बहने लगे। आप वाइट सिंपल सूट पहने और रेड दुपट्टा ओढ़े दोनों दुल्हने मुकम्मल सादा हुलिये में चेहरा छुपाए बैठी थी कि कुछ देर में मेहंदी का फंक्शन था, इसलिए सब दुल्हन ने मिलजुले हुलिये में थी, नॉर्मल हुलिये में थी। अलीजा के कांधा हिलाने पर वो चौंकी और होले से असबाब में सर हिलाया। कबूल है, कबूल है, कबूल है। इजाब व इस्तकाब ये
बाद वली का निकाह करने के बाद दुआ के लिए हाथ उठाए गए थे कि एक स्पेशल फोर्सेस की टीम की गाड़ी मैंशन के पोर्च में आकर रुकी। 2 ऑफिसर उसमें से निकले और मैंशन के बावर्दी मुलाजिम को अपने आने का अंदिया पेश करते अंदर जाने की इजाजत तलब की तो उसने उन्हें हाल के दाखिली दरवाजे तक जाने तक रहनुमाई फराहम की। वो दाखिली दरवाजे पर रुके ही थे कि हां की नजर उन पर पड़ी। वो लपक कर उन तक पहुंचा। अस्सलाम वालेकुम ऑफिसर, खैरियत? उसने फौरन पूछा। वालेकुम सलाम। बस एवरीथिंग इज गुड बट प्लीज वी वांट टू मीट जहां सर। उन्होंने नॉर्मली अंदाज में कहते हुए जहां से मिलने की इजाजत ली, लेकिन तब तक सबका ध्यान उनकी तरफ मरकूज हो चुका था। अस्सलाम वालेकुम सर। उन्हें फौरन सलूट करते हुए सलाम किया। वालेकुम सलाम। उसने संजीदगी से उन्हें देखा, गोया अगली बात कहने का इशारा दिया हो। देखिए बाकी सब खामोशी तमाशे बने उनकी तरफ देखते रहते। एक ऑफिसर उसे देखते हुए धीमी आवाज में उसे सारी इन्फॉर्मेशन देता चला गया। जो वो बोलता गया उसके माथे के बाल गहरे होते चले गए। उसे सारी बात सुनते हुए ऑफिसर को जाने का इशारा किया और खुद उनकी तरफ मुड़ा। मुझे अभी जाना है, इमरजेंसी। उसने उन्हें देते हुए नॉर्मल अंदाज में इतला पहुंचाई। वो दक होते दिल से उसे साकत देखने लगी कि आया जो सुना वो सच है। वो भी ऐसी सिचुएशन में ऐसा क्या काम कि वो सबको छोड़कर जा रहा है। जानता था कि ऐसी सूरत हाल में उनके लिए यह खबर बिजली की तरह होगी। लेकिन बेटा घर में फंक्शन है, शादी है। मामा तो बस हैरत और परेशान से बस इतना ही बोल सकी। मैं इंशाल्लाह जल्दी आ जाऊंगा, मैं भी आज कुछ देर तक ही। आप क्यों परेशान होती हैं? उसने बेपरवाही से उन्हें तसल्ली दी और उनकी तरफ देखने से परहेज किया कि वो खुद भी जानते थे कि वो झूठ बोल रहा था। लेकिन बेटा, दादा ने कुछ कहना चाहा, जबकि हसन और अहमद शाह खामोशी से उसे देखते रहे कि वो जानते थे कि अगर वो इस तरह के मौके पर भी जा रहा है तो जानना कितना जरूरी होगा। रिलैक्स दादो, पहली बार नहीं जा रहा कहीं, दुआ कीजिएगा। उसे संजीदगी से कहते हुए उनके सामने सर झुकाते हुए इजाजत ली। खुदा हाफिज। एक भरपूर निगाह और गहरी निगाह उसने सबस कपड़ों में मलबूस अपने रगे चांद और रमसे इश्क पर डाली, जो सख्त नैनो से उसे देती उसके दिल और कदमों को रोक रही थी। लेकिन उस निगाह को समेटता हुआ वहां से चला गया।